स्कॉस्ट कश्मीर के डिवीजन ऑफ सेल्विकल्चर एंड एग्रो फॉरेस्ट्री फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री बेनहामा गांदरबल ने वचन बेनहामा में एक हफ्ता तवील शजरकारी मुहिम शुरू कर दी। शजरकारी मुहिम का आगाज़ वाइस चांसलर स्कॉस्ट कश्मीर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई ने डायरेक्टर एक्सटेंशन प्रोफेसर दिल मोहम्मद मखदूमी, डायरेक्टर रिसर्च एंड PPMO प्रोफेसर हारून नाइक, डीन फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री प्रोफेसर SA गांगू और डॉक्टर GM भट्ट प्रोफेसर और हेड SCF के डिवीजन और रहीम ग्रीन्स के अब्दुल हमीद के साथ किया। उन्होंने कहा ये प्रोग्राम बंजर और तंजीली मनाजिर पर तहकीक पर मबनी रेवेन्यू जनरेशन मॉडल्स की तरक्की के लिए एक पहल है। उन्होंने मज़ीद कहा वाइस चांसलर की हिदायत के मुताबिक ज़मीन की तज़ीन की काश्त के तरीक़ों और इलम, चेस्टनट, अखरोट, पाइन, देवदार जैसे कीमती पौधों की अक़साम के 5 मुख्तलिफ मॉडल ख़रीदे गए और इसमें पेरिनियल घास और मौसमी सब्जियों के साथ बाहम काश्त की गई। डॉक्टर GM भट्ट प्रोफेसर और सरबराह SCF के डिवीज़न फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री स्कॉस्ट कश्मीर, जिन्हें ग्रीन मैन ऑफ स्कॉस्ट के नाम से जाना जाता है, ने तरक्याती अमल का तफसीली बयान दिया। तकरीब के आगाज़ के लिए आज हज़ारों पौधे लगाए गए, ताहम शजरकारी मुहिम एक हफ्ते तक जारी रहेगी। पेशी इस हवाले से वैली ऑनलाइन वेब डेस्क की गांदरबल से यह खुसूसी रिपोर्ट। आप स्टूडेंट, यहाँ के फैकल्टी, यहाँ के टीचर मिल के आपने इसको एक लाइवली बायोडाइवर्सिटी हब में हम इसको कन्वर्ट करेंगे। तो बहुत अच्छा बच्चों, लेकिन इसमें ये ठीक है, आपने बच्चों का इसमें इन्वॉल्वमेंट करना बहुत ज़रूरी है। सर, मैंने और शुरू से ही इसमें इनका। और दूसरा ये कि ये बच्चे लोग क्या करेंगे, इसका एक पूरा एक गूगल मैप आप बनाओगे इसमें, है ना, गूगल मैप डाउनलोड करके, तो आपको इसकी पूरी टोपोग्राफी, हाइट वगैरह सब कुछ पता चलेगा। और उसके बाद आप थोड़ा सा लिटरेचर को रिव्यू करो और देखो जहाँ पे भी कहीं पे कोई बैरन ज़मीन रही होगी या बैरन पहाड़ रहे होंगे दुनिया में, उन्होंने उनको कैसे रिहेबिलिटेट कर दिया। ठीक है ना डियर। और ये जो तरीका हम यहाँ पे कर रहे हैं अभी, जैसे भी हमारा आ गया दिमाग में कि हमको यहाँ पे पाइन ट्रीज़ लगाने हैं, अलम के ट्रीज़ लगाने हैं, और हमने वालनट के लगाए हैं ना, और बीच में एक पूरा एक मॉडल बनेगा, है ना। तो इसको रिसर्च बेस्ड रेवेन्यू जनरेटिंग मॉडल बनाना है। रिसर्च बेस्ड रेवेन्यू जनरेटिंग मॉडल, वो मैं क्यों बता रहा हूँ रिसर्च बेस्ड रेवेन्यू जनरेटिंग मॉडल। अगर हम इस कॉलेज से बाहर जाएंगे किसी गांव में और उनको बोलेंगे आपके पास भी एक पहाड़ है, एक खाली नंगा सा पहाड़ है, वो बेचारे क्या करें, वो कुछ भी ला के उस पर लगा देंगे, बोलेंगे इसमें घास उगेगी और हम जानवर को इसमें चरवाहेंगे। लेकिन चूँकि हम यूनिवर्सिटी हैं, हम एक रिसर्च बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, हमको आज हमें नज़र रखनी है आज से 50 और 100 साल दूर तक, 100 साल दूर तक हमें नजर, क्योंकि एक पाइन जब भी कल एक फॉरेस्ट बनेगा, पाइन फॉरेस्ट, क्योंकि पाइन फॉरेस्ट की आयु और उसकी जो उम्र है ना, वो तो काफ़ी लंबी होती है। जो हम आज लगाएंगे वो अगले 4 जनरेशन हमें देखेंगी। ठीक है ना। तो अगर हमने आज इसको अच्छे से प्लान किया साइंटिफिकली, और जो चेंजिंग वेदर पैटर्न हैं, वेदर कंडीशन हैं, क्लाइमेटिक, उसको देखते हुए, और दूसरा कि हमारा जो यूनिवर्सिटी का जो मैंडेट भी है कि हमने जो रेस्टोरेशंस भी करने हैं फॉरेस्ट्स को, और हमने इसको डिग्रेडेड लैंड को यूज़ भी करना है, लेकिन हमने इसको एक रेवेन्यू मॉडल भी बनाना है, उसमें भी कन्वर्ट करना है। इंटीग्रेटेड एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम करके हम इसमें कल जो पूरा लाइव स्टॉक और फॉरेस्ट्री, मेडिसिनल, एरोमेटिक, फॉडर ग्रासेस, वो इस तरह से इसमें इंटीग्रेट करना है कि इट शुड सर्व एज ए very successful revenue model for the university and a success story। और मेरे ख्याल में ये साउथ फेस है क्या? आप बच्चों ये भी पता होगा कि अभी जो यहाँ पे आप खड़े हो, हमारे बच्चे पैदा रहे हैं। हाँ देखो, ये हमारा साउदर्न फेस है। आप यही सर रास्ता नहीं है, मैं आया वहाँ से। ये साउदर्न फेस है, और साउदर्न फेस में हमेशा बहुत ज़्यादा वेजिटेशन नहीं होता है। साउदर्न फेस में। और हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, अगर हमने साउदर्न फेस में यहाँ पे इस पहाड़ को
ایک ریہیبلیٹیٹ کر دیا ایک لائیولی فارسٹ میں، تو یہ ماڈل بعد میں ہم جموں کشمیر گورنمنٹ کو بولیں گے، ہم باقی جگہ بھی ہم اس ماڈل کو ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں. سوری یتھُے یس پلانٹیشن تُہۍ وٕچھان اگر ہُتہِ پٮ۪ٹھ نظر تھاوو تَتہِ باسیو اَسہِ مطلب پیرینیل کی نہ سر کتہِ ٲس تیٚلہِ أتی أتی حظ أتی ہے نا بالکل وہ اس کو ڈرپ اریگیشن ہو جائے گا. یور کھسان نہ ایک پیٹرن میں ہے نا کہاں اخ پیٹرن ہیوٗ بناوٕنۍ. ہاں ٹھیک ہے. ہلو ٹھیک میں تو بنجل ونجل نہیں اس کے سامنے لو نا فیکلٹی میں ٹائپ ہے وہ لیکن اس میں سے وہ سیدھ نکلتا ہے. ہاں جی ٹھیک ہے بہت اچھا ہے. بلڈنگ سارے کشمیر میں مارچ کے مہینے سے شجر کاری کا موسم اور سیزن شروع ہوتا ہے. اسکاش کشمیر کی اس میں ہر سال ایک کوئی بہت بڑی مہم اور پہل رہتی ہے، اور آج اس مارچ کے اس دوسرے ہفتے سے ہم نے شروع کیا بینہامہ میں ہمارا ایک فیکلٹی آف فارسٹری سے. یہاں پہ ایک مشن ہے اسکاش کشمیر اور رحیم گرینز کے بیچ میں مشن ملین ٹریز لگانے کا ایک پروگرام ہے ہمارا. یہ ایک بیرن لینڈ ہے جو آپ پیچھے سے یہاں پہ دکھا سکتے ہیں. ساؤدرن سلوپ ہے اس پہاڑی کا جس پر کچھ بھی نہیں اگ رہا ہے، اور یونیورسٹی نے ایک طے کیا ہے کہ ہم نے اس کو ایک لائولی رچ ڈینس فارسٹ میں کنورٹ کرنا ہے. اور آج ہم نے یہاں پہ 1200 پلانٹیشنز کے لیے اس پہاڑ پہ، اور ٹوٹل ہمارا جو مشن ہے وہ ہے قریب ہر سال 1 لاکھ پیڑ لگانے کا رحیم گرینز کے ساتھ میں. یہ ہمارے باقی اور کچھ کالجز اور فیکلٹیز ہیں، یہ مہم باقی جگہوں پہ بھی چل رہی ہے. تو کوشش یہ ہے کہ ہم جو بدلتے موسم میں اور جو کلائمیٹ چینج اور جو گلوبل وارمنگ کے اثرات کو ہم کم کیسے کر سکتے ہیں. ہم نے اپنی ڈیگریڈڈ لینڈز کو ہم نے ریسٹور کرنا ہوگا، وہاں پلانٹیشنز کرنی ہوگی، مکس فارسٹ پلانٹیشنز کرنی ہوگی. آج ہم نے یہاں پہ اپنے بچوں کو یہاں پہ لایا ہے جو اس مہم میں ہمارے ساتھ شامل ہیں، اور ٹیم میری پوری یونیورسٹی کی اور جو رحیم گرینز کے مسٹر عبدالحمید ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. تو کوشش یہ ہے کہ ہم کشمیر کو ایک گرین اور خوبصورت کشمیر کیسے بنائیں گے، یہ ہمارے ساتھ ہے. دیکھ رہے ہیں یہ تو ڈیگریڈڈ لینڈ تھا، فیکلٹی آف فارسٹری کو جو ملا تھا، اور یہ وچھن سائٹ ہے جس کو منی گام کہتے ہیں. اس تک فیکلٹی ہماری نظروں سے اوجھل تھا. پر سال جب ہم آئے، آنریبل جو ہمارے وائس چانسلر صاحب ہے، محبوب وائس چانسلر پروفیسر نذیر احمد گنائی صاحب، اس کے ڈائریکشنز پہ ہم نے یہاں پلانٹنگ شروع کی. ہم نے پر سال یہاں 300 کے قریب والنٹ ٹریز لگائے اور اس کی سکسیس ریٹ 95% رہی. اس کے علاوہ ایک امپورٹنٹ ملٹی پرپز ایگرو فارسٹری اسپیشیز جس کا نام ایلمس ویلوسا ہے، جس کو پینلنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جس کو اسٹیرک کیسز بنانے کے کام میں لایا جاتا ہے. اس کے لگ بھگ 1500 پلانٹس لگائے اور جس کا سروائیول ریٹ 100% رہا. اس کے علاوہ ہارس چیسٹنٹ ہم نے یہاں لگائے جس کا سروائیول پرسنٹ خالی 40% رہا. اس کے علاوہ جو آپ دیکھ رہے ہیں گرین پیچز، ہم نے انٹرکراپ کیا یہاں پیرینیل فاڈرز کو، جس میں اگر ہم دیکھیں سینفائن ہے، ٹال فیسٹیو ہے، بیکٹیلس گلورومیٹا ہے. اس کے علاوہ بیچ میں پیچ میں ہم نے راجماش لگائے. اور مجھے بڑی خوشی ہے جو میرا سپورٹ ملا مجھے ڈویژن کی طرف سے، اپنے سائنٹسٹ کی طرف سے. ہم نے اس کا پروڈیوس اس سال کسان میلے میں 31,000 روپے میں بیچا. اور یہ جو ہمارے محبوب وائس چانسلر نے ہمیں ڈائریکشن دی تھی، آپ ایک ریونیو جنریٹنگ ماڈل بناؤ. تو ہم نے اس کی ابتدا ہے، اس کی شروعات ہے، اور انشاءاللہ آئی ہوپ ان دی کمنگ ایئرس ایک یہ لش گرین ہوگا یہ ایریا پورا، جس سے یہاں کا مائکرو کلائمیٹ امپروو ہوگا، جس سے
इसको जो ग्लोबल वार्मिंग है उससे भी बहुत हद तक निजात मिलेगी। यहाँ जो अगर हम देखेंगे ये पूरा कवर हो जाएगा लश ग्रीन फॉरेस्ट ट्रीज में, और ये एक एग्जाम्पल होगी बाकी हमसायों के लिए जो हमारे यहाँ नेबर्स है, ताकि इस मॉडल को वो कॉपी कर सकें अपने फील्ड्स में, ताकि उनका लाइवलीहुड, उनका रोजगार, उनका हर कोई चीज़ बढ़ सके। इसलिए आज तो इससे लोकेलिटी में जो है वाइल्ड एनिमल्स का जाना कम हो जाएगा। हाँ बिल्कुल, अगर हम देखते हैं कि इंसान को लालच ने इतना अंधा किया है कि उसने जंगलों को बेतहाशा कटाव किया है, जिससे हमारे जंगली जानवर बिल्कुल गाँव की बस्तियों में जाते हैं, वहाँ मैन वर्सेस एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होता है। उसके लिए भी हमने फॉरेस्ट फूड्स के नाम पर एक मॉडल यहाँ बनाया है, जिसमें हमने लगभग हजारों की तादाद में पेड़ लगाए हैं। अगर उनको वो फूड वहाँ से मिलेगा या यहाँ से भी कुछ उनको फॉरेस्ट फ्रूट्स मिलेंगे, तो वो नज़दीकी बस्तियों में, गाँव में जाने से गुरेज करेंगे। मजीद मुनफरिद और दिलचस्प वीडियोस के लिए हमारी YouTube चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।